तेरी चौखट पर भिखारी बन के आया हूँ। मौतें बहुत देखी है मैंने, लेकिन जुनैद की मौत का मुझे यकीन महीनों नहीं आया मर जाएगा। कैसे मर गया? मेरा उससे ताल्लुक भी बहुत ज़्यादा था। 92 से हम दोस्त थे और तबलीग में लगने के बाद जुनैद मुझसे सीनियर था दीन में और माशाल्लाह मुझसे बहुत ज़्यादा दीनदार था, मुझसे बहुत ज़्यादा बाखलाक, मुझसे बहुत ज़्यादा सखी, हर सिफत में मुझसे 100 गुना ज़्यादा था। तहज्जुद लंबी पढ़ना। लेकिन जब हमारा आखिरी सफ़र चिल्ले का हमने तय किया इसने कि भाई चिल्ला लगाना यार, चित्राल मैं भी जाना चाहता हूँ, तो इसने चिल्ला तय किया। फिर एज यूजुअल ये शॉर्ट हो गया क्योंकि ये जुनैद भाई 8-10 तकाजे इकट्ठे लेके चलते थे बहुत ताकतवर घोड़ा था माशाल्लाह, अल्लाह ने बहुत ताकत दी थी। अब वो टोरंटो में कनाडा में फंस गए, हम चले गए चिल्ले। बहरहाल आखिर मैं कहा जुनैद भाई अब जो है ना, अब अगर तुमने कभी कमिटमेंट किया मैं तुम्हारे साथ नहीं सही पर डर नहीं यार माफ़ कर, मैं आ रहा। तो जुनैद अपनी बीवी को लेकर उसने कहा यार मैं तैयार हूँ, लेकिन मेरी जो बीवी है ना आखिरी वाली, ये कह रही है आप इतने साल बाद महीने बाद आए हो। फिर मैं कहा जुनैद भाई बीवी भी साथ ले आओ। जुनैद भाई चित्राल एंटर हुए ना तो पहली चीख मारी है बीवी से, कहा बेगम मैं तुझे जन्नत में ले आए, बस हम जन्नत में हैं। ये बगैर -15 हीटर कोई है ही नहीं, बिजली है ही नहीं, डायरेक्ट पानी नलकों में पहाड़ का आता है, ठंडा बर्फ का पानी कि आदमी के हाथ पे पड़े सुनी हो जाए। जुनैद एंटर हुआ। आखिरी चंद दिनों में जुनैद के साथ हम अलग अलग जाते थे, कहीं जुनैद बयान कहीं मैं, क्योंकि मजमा ज़्यादा हम डिस्ट्रीब्यूट करते थे। आखिरी दिन में मुझे अमीर साहब को जुनैद ने कहा कि अमीर साहब 2-3 गश्तें मेरी और सईद की साथ कर दें, मैं ज़रा सईद के साथ। मैंने कहा अच्छा चलो ठीक। जुनैद ने मगरिब में बात करनी थी एक जगह, मैंने इशा में। जुनैद ने मगरिब में बात की 1.5 घंटा और सिर्फ मौत खोली है। और जुनैद जमशेद ने, अजी मैं ऐसे सामने बैठा हूँ, इधर साइड में जुनैद बयान करा, मजमा हज़ारों का है। जुनैद ने कहा है मैं आपको एक अजीब वाक़या सुनाऊँ। मेरा बाप मरा, मैंने उसको गुस्ल कराया और मेरे बाप को गुस्ल कराया तो मेरे बाप ने कहा जुनैद तेरा भी गुस्ल अनकरीब होने वाला, तैयारी कर। फिर मैंने अपने बाप को हाथ से दफनाया, फिर मेरे बाप ने कहा तुझे भी दफनाया जाए। मैं ऐसे बैठ रहा हूँ, मैंने कहा यार ये जालिम तो मौत पे था ही नहीं, मैंने इसके बाप का गुस्ल कराया, मैंने इसके बाप को दफनाया, ये अपने बाप का गुस्ल दफन क्यों सुना रहा? खैर मैंने कहा एवी मार रहा होगा लोगों को ज़रा कैफियत बनाने की। जब इशा का बयान हुआ, अच्छा इसके बयान में कोई तशकील नहीं हुई, इतना इसने डरा, एक आदमी नहीं खड़ा हुआ। तो इसने मुझे देखा, मैं गायब हो गया। मैं कहा मेरा बयान कराएगा, मैं गायब। अब ये सईद भाई कहाँ है, सईद भाई का मैं चला है। मैं अगली जगह गया, बयान लंबा। मैंने कहा मैं इशा में जाता हूँ। मैं कहा जुनैद भाई यार, मैं कहा जुनैद भाई सुबह तुम्हारी फ़्लाइट है, तुम इशा में बात कर लो माशाल्लाह। कह रहा कर लो। मैं कहा कर बात कर। जुनैद ने फिर बाप की वो स्टोरी जनाजे की एग्जैक्टली सुनाई। अगर झूठ होता ना तो झूठ की स्टोरी बदलती है। जुनैद झूठ नहीं बोल रहा था, ऊपर से कोई कनेक्शन चल रहा था। फिर बाप को दफनाया, बाप को नहलाया। अगला सुबह का बयान हाफिज मुनीर के साथ फिर वही मौत, बाप को दफनाया, बाप को गुस्ल कराया। जब हम ये बयान फजर का करके नाश्ते बैठे, जुनैद जमशेद इतना हंस रहा था, इतना हंस रहा था, मैंने इतना हंसता उसको देखा ही नहीं कभी। एक्स्ट्राऑर्डिनरी हंस रहा था। उस दिन मौत थी उसकी और अल्लाह ताला ने, मेरा ख्याल में अल्लाह के नबी हज़रत उमर हज़रत अबू बकर की दुआ है ना, अल्लाहुम्मा जल खैर उमरी आखिरहू व खैर अमली ख़वातीमहू, अल्लाह मेरी आखिरी उम्र का हिस्सा जो है ना सबसे बेहतरीन कर दे और मेरा आखिरी अमल सबसे अच्छा अमल कर दे। 3 घंटे की तहज्जुद इसने उस रात को पढ़ी, 3 घंटे की तहज्जुद, 3-4 बयानात अल्लाह की तरफ बुलाना और रोना। बयान में तशकील नहीं, रो रहा बयान, या अल्लाह मेरी बात में असर क्यों ख़त्म हो गया। वरना हम तो बयान के बाद लतीफ़े सुनाते हैं, यार खूब बयान किया, मज़ा आया, लोगों ने सुना, बहुत मज़ा आया, बहुत वाह हुई। जुनैद बयान के बाद कोई तशकील नहीं। फजर के नाश्ते के बाद खूब ले आओ, जो भी ला रहे ले आओ। जुनैद भी आपके लिए ये ले आओ, बहन ने ये फला। उसके बाद 10-11 बजे एक मदरसे में उसका बयान, एक मेरा बयान। 11:30 बजे फौजी स्काउट्स में हम गए, दोनों मिले। जब हमने ज़ोहर पढ़ ली ना, जुनैद ने ऐसा गाड़ी में, मैंने कहा जुनैद भाई आप एयरपोर्ट जाओ, मैंने कहीं बात करनी है, असल में मैंने पहुंचना दूर पहाड़ों में। जुनैद ने मुझे ऐसा हाथ पकड़ा, कहता सईद भाई मुझे तुमसे बहुत मोहब्बत है यार, मेरे भाई मुझे एक एहसान मुझ पे कर, मुझे कभी अकेले ना छोड़ना, तू मुझे खींच के दुनिया से ले आता है, मैं तेरा एहसान। और मुझे गले लगाया, प्यार किया कि सईद भाई मुझे आपसे बहुत मोहब्बत। जाते जाते कभी भी उससे मुझे ज़िंदगी में नहीं, उसे पता मैं तस्वीर से बहुत कार का। कहते सईद भाई को बुरा ना मानो, एक मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे यार, मेरे साथ एक फ़ोटो खिंचवा ले, मेरी तेरी कोई ऐसी दाढ़ी में इकट्ठी फ़ोटो नहीं है। मैं कहा जुनैद भाई मैं फ़ोटो नहीं खिंचवाता, तुम्हारे इस रात पे खड़ा हो जाऊँगा, लेकिन मुंह मैं तुम्हारी तरफ नहीं करूँ। मैं खड़ा, मैं खींच रहा, तुम्हारी मर्जी है, मेरे मसलक में तो फ़ोटो नहीं है।
اس نے واحد پہلی زندگی میں ایک دفعہ مجھے کہا تھا، اسے پتا ہے اس کی طبیعت پہ بوجھ. اس کے بعد میں نے ہاتھ ملایا، آدھے گھنٹے پونے گھنٹے بعد خبر آئی کہ جنید مر گیا، اس کا جہاز کریش ہو گیا. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا جنید ایسے مرے گا. اور 3 دن میں ڈپریشن میں رہا ہوں کہ جب وہ میڈے کا ہوگا پائلٹ نے کہ مر گئے ہم، اب نہیں بچ سکتے. تو اتنا سا جہاز. اور آپ ہمارے ساتھ کیا ہوا، 1 سال بعد میں تشکیل میں گیا، ہمارے چند ساتھی لے گئے مجھے ترغیب دے کے بائی روڈ. میں نے کہا جاؤں، واپسی میں بائی ایئر لیا، وہی جہاز وہی ٹائم، اور جہاز ٹک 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 اسٹارٹ ہوا ہے. اور کپتان ظالم نے کہا جی موسم خراب ہے تو ذرا سیٹ بیلٹ نہ کھول. میں کہا ظالم بتانے کی کیا ضرورت ہے، میرے ساتھ 2 بزنس مین تھے، ہر وقت 24 گھنٹے بزنس کی باتیں کر رہے تھے. تو میں نے جہاز جب اڑا نا، میں کہا یار وہ تھوڑا سا مشورہ ہو جائے کہ میں چاہتا ہوں آپ 2 دکانیں کھولیں، اس میں میرے ہی پیسے ڈالیں. وہ کہا بھائی بعد میں دکانوں کی بات ہوگی، جہاز اترنے. تو میں کہا نہیں، بات کرو بھی بزنس کی، اتنی دکانیں کرو، بات دکان کی بات ہی نہیں کر رہے، جہاز یوں جا رہا ہے، کرو نا بات. میرے پیاروں، مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنا عقل مند کی نشانی. میں جیل میں گیا، ایک جیل میں 11 قیدی سزائے موت، صبح 6 بجے سزائے موت. ان قیدیوں کی میں نے آخری 20 بچوں سے ملاقات دیکھی، اور کیا ملاقات تھی. میں نے ان کے ساتھ 1.5 گھنٹے توبہ پہ بات کی. واللہ 1 مہینے تک مجھے نیند نہیں آئی کہ میں نے بھی مرنا ہے کسی دن. ڈاکٹر بتا دے 6 مہینے بعد مر جاؤ گے. اللہ تو کہہ رہے ہیں کہ صبح میں کھاتا ہوں، شام کو پتہ نہیں دوبارہ کھاؤں گا، صبح کرتا ہوں، شام کو پتہ نہیں دوبارہ کروں گا. سچ مجھے ایک بات بتائیں، دیکھیں ہم نے یہاں جھوٹ نہیں بولنا، سچ بتائیں کہ یہ جو ہم نے یہاں 24 گھنٹے گزارے ہیں، سچ بتائیں ایسا گزارا ہے جس میں لگے کہ آج آخری دن ہے ہمارا؟ یہ ہمارا بڑا مسئلہ ہے. چاہے مولوی انعام صاحب بات کر لیں، چاہے مولوی طارق جمیل صاحب بات کر لیں، چاہے عبدالوہاب صاحب بات کر لیں، میرے گھروں اس جو دوائی کا اثر نہیں ہوگا جب تک ہم یہ اینٹی بائیوٹک لینا نہیں شروع کریں موت کی کہ میں مرنے والا ہوں، میں مرنے والا ہوں. یہ امت کا شیطان قسم کھا کے آیا تھا، میں ان کو آگے سے بھی گمراہ کروں گا، پیچھے سے بھی، دائیں سے. آگے سے کیا، اسلام میں داخل نہیں ہونے دوں. پیچھے سے کیا، ایسا ان کو مشغول کروں گا، ان کو موت ہی بلا دوں. ہم یہاں سے اب طے کر لیں کہ ہم انشاءاللہ 1-2 گھنٹے 3 گھنٹے روزانہ مرنے کی تیاری کیا کریں. یہ ہماری ایک غذا ہے. میں نے کتنے آدمی اپنی آنکھوں کے سامنے میں نے گوا لیے نا، وہ مر گئے. اور میں آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں، جس نے جلدی مرنا ہوتا ہے نا، جلدی مرنا ہوتا ہے، اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ دین کی تیاری نہیں کرتا. اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ شیاطین خود لگاتے ہیں، اور وہ شیاطین اس کو تسلی دیتے ہیں، ریلیکس کر، ابھی مرنا نہیں، ابھی بڑی ٹائم ہے تیرے پاس. میری نانی اماں 96 سال کی عمر میں رمضان میں انتقال ہوا، پیر کے دن رمضان میں. اور میں مجھے عمر 50 سال سے پلس ہو گئی ہے، 52 سال. پچھلے 40 سال سے ان کو وزٹ کر رہا تھا میں. جب جاتا تھا وہ کہتی تھی بیٹا میں مرنے والی ہوں، بس میرے لیے دعا کرنا. اور 96 سال زندہ رہی ہیں. جس آدمی کی عمر لمبی ہوتی ہے اس کے ساتھ فرشتے ہوتے ہیں، اور وہ اس کو ڈراتے ہیں، مرنے والا ہے تہجد پڑھ، اٹھ، مرنے والا ہے عمل کر، اٹھ، مرنے والا عمل کر. اللہ والوں کے ساتھ فرشتے ہوتے ہیں جو ان کو ہر وقت ڈراتے رہتے ہیں، مرا اب مرا اب مرا اب مرا مرا. اور جو جہنم والا آدمی ہوتا ہے اس کے ساتھ شیطان ہوتا ہے، تسلی دیتا ہے، مرنا ہی نہیں ہے، ریلیکس کر، ابھی تو بڑا ہونا ہے، ابھی تو نے دادا بننا ہے، ابھی تو نے نانا بننا ہے. میرے پیارو، پہلی گولی جو ہے نا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دنیا اور آخرت اچھی کرے، سب سے پہلی چیز اپنے سے جسٹس کریں، اپنی عقل کو استعمال کریں. مرنے کی تیاری تھوڑی تھوڑی روزانہ شروع کر دیں انشاءاللہ تعالیٰ. کون نیت کرتا ہے دوائی روز کھائیں گے؟ مرنے والا ہونا. جنازوں میں جائیں، ہو سکے جنازے کو غسل کرائیں، ہو سکے تو. میں نے اپنے لاہور میں ہم نے فجر پڑھی تو مجھے اس نے اعلان کیا مؤذن نے کہ آج جنازہ ہو گیا چودھری صاحب کا، ظہر میں جنازہ ہوگا. ہم جنازہ پڑھنے کے ہمارے جاننے والے تھے. جب میں پہنچا 2 جنازے تھے. میں کہا دوسرا کس کا ہے؟ کہا سعید بھائی جس نے اعلان کیا تھا دوسرا جنازہ اس کا. صبح موت کا اعلان کیا، شام کو موت ہو گئی. میں ڈیفینس میں ایک جنازے پہ جا رہا گزری میں، تو میں نے اپنے ایک جاننے والے سے کہا سیٹھ صاحب سے چلیں قبرستان چلیں، دفنائیں، 1 قرات ثواب ملے گا. کہا سعید بھائی اللہ کی قسم میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے قبرستان وزٹ کر لوں. مسجد سے باہر نکلا ہے، گاڑی نے مارا ہے اور وہیں مرا ہے، اور شام کو قبرستان دفن ہو گیا. ہم سب بھی دفن ہونے والے ہیں.